हेलो फ्रेंड्स, आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे, अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे। फ्रेंड्स, नॉवेल को पूरा समझने के लिए इस नॉवेल की पिछली एपिसोड भी आप मेरे चैनल पे सुन सकते हैं। फ्रेंड्स, ये मेरी अपनी नॉवेल है, सो डोंट कॉपी पेस्ट विदाउट माय परमिशन। आज मैं रीड आउट करूँगी दिल हार गया की नेक्स्ट पार्ट। वो दोनों बारी बारी से झुककर भी जान से दुआएं लेती चेयर की तरफ बढ़ी। वो आफिया के साथ वाली कुर्सी पर बैठने ही लगी थी कि एहराज ने उसका हाथ थाम के अपने साथ बिठाने लगा तो वो शर्म और गुस्से से सुर्ख पड़ती अपना हाथ छुड़ा गई थी। हानि का ये अमल एहराज को गुस्सा दिलाने को काफ़ी था। ये तुम हर वक्त एहराज से दो दो हाथ करने के लिए क्यों तैयार रहती हो, जबकि तुम अच्छी तरह जानती हो कि तुम मनकुआ हो। उसकी बीजान भी तैश में आ गई थी, जबकि एहराज गुस्से में बगैर नाश्ता किए जा चुका था। अब खड़ी खड़ी मुँह क्या देख रही हो, बैठो और नाश्ता करो। बीजान के कहने पर वो जहरमार नाश्ता करके अपने कमरे में जा चुकी थी। वो भागती हुई अपने कमरे में आई थी और गिरने के सी अंदाज में बेड पर लेट गई और जार जार रोने लगी। उसे ऐसा लग रहा था कि उसकी ज़िंदगी एक चार दीवारी में बंद हो जाएगी। अगर अभी रुखसती हो गई तो वो एहराज के साथ अपनी ज़िंदगी के हर वो पल नहीं जी सकती, ऐसा उसे लगता था। ये तुम वहाँ से इस तरह उठकर क्यों चली आई? आफिया भी उसके पीछे आई थी। आफिया प्लीज़, हानि उसे हाथ के इशारे के साथ ज़्यादा बोलने से रोकती हुई बोली थी। क्या आफिया प्लीज़, हाँ बोलो, क्या बोलना चाहती हो? आफिया भी काफ़ी गुस्से में बोली थी। कुछ नहीं, बस तुम इस वक्त जाओ, मुझे तन्हाई चाहिए फ़िलहाल। हानि बेजारी से बोलती साइड पर टेडी उठाकर अपनी आंखों पर रख चुकी थी। मतलब साफ जाहिर था कि आफिया अब तुम जाओ प्लीज़, तुम्हारी यही आदत बहुत ख़राब है। खुद तो ख्वार होती ही हो, हम सबको भी कांटों पर घसीटती हो। आफिया अब सुकून पर उतर आई थी। तो किसने कहा कांटों पर चलो? मैंने कहा बोलो। हाँ, हानि रुआसी हुई थी। तुमने खुद हम सबको कांटों भरी राह पर चलने को मजबूर किया है। बीजान का बीपी अलग शॉट कर रहा है, और भाई उनका तो पूछो ही मत कि वो किस कुर्ब से गुजर रहे हैं। हानि प्लीज़, हम सब के हाल पर रहम करो यार। उस आफिया रोती हुई मिन्नतों पर उतर आई थी। कोई मेरी वजह से परेशान नहीं है, तुम्हारा हिटलर भाई ही सबको कांटों पर घसीट रहा है। अगर उस हिटलर का बस चले ना, तो पता वो पहले क्या करेगा? पूछो तो सही। क्या? हानि अब अपने कान से टेडी हटाकर गुस्से में फेंकती ज़मीं बोझ कर चुकी थी उसे। हानि को पहली बार इतना हाइपर देख आफिया भी सहम कर दो कदम पीछे हुई थी। क्या? आफिया के लबों से एक लफ्ज़ी सवाल निकला। हाँ, ये हुई न बात। हानि दर्द से हंसी थी। तुम्हारा वो भाई सबसे पहले मेरी सांसें बंद करने की सोचेगा, फिर मेरे सारे ख्वाबों को नींद में इतना बदतमीज़ और जंगली इंसान सॉरी सांसें बंद करने की सोचेगा, फिर मेरे सारे ख्वाबों को उड़ा देगा। वो नींद में बोली थी, नींद किसी कैफियत में बोली थी। इतना बदतमीज़ और जंगली इंसान मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में नहीं देखा। उफ़, क्या कुछ नहीं कह डाला उस शख्स ने। मुझे तुम्हारे भाई को बस इतना ही कहा कि मुझे अभी रुखसती नहीं करनी। हानि बोलती हुई रो दी। यार ऐसे तो न रो, वरना मैं भी रो दूँगी, आफिया उसे बोली थी ताकि वह चुप हो जाए। मगर हाय रे किस्मत, हानि और ज़ोर से रोने लगी। ये तुम इतनी मातम किस खुशी में कर रही हो? एहराज की आवाज़ पर वो थोड़ा चौंकी थी। यार आफिया, अपने हिटलर भाई की आवाज़ निकाल कर डराओ तो नहीं। पता है, अब मेरी आंखों से ज़्यादा कान जलने लगे हैं। हानि अपने कानों पर हाथ रखती बोली। ऐसा लग रहा था जैसे वो इस वक्त एहराज की आवाज़ से छुटकारा हासिल करना चाहती हो। क्यों? एक लफ्ज़ी सवाल हुआ। क्योंकि इस वक्त तुम्हारे भाई की आवाज़ मेरे कानों में किसी पिघले हुए शीशे की तरह लग रहे हैं। सो मुझे अपने भाई की आवाज़ से मत डराओ, हानि दर्द से बोली थी। ये आवाज़ आफिया के हिटलर भाई की ही है, और तुम्हें मेरी आवाज़ पिघला हुआ शीशा लगे या जहर में बुझे तीर, आई डोंट केयर। एहराज अपनी मुट्ठी बंद करता गुस्से को कंट्रोल करता बोला था। आप क्या कर रहे हैं? वो अब एक झटके से उठ गई थी। क्यों, ऐसे अच्छा नहीं लगता क्या? वो जुमानी बोलता थोड़ा मुस्कुराया था। पागल इंसान कहकर हानि नज़रें झुका गई थी।
اس کا گلاب چہرہ اعراز کی زبانی باتوں سے دہک اٹھا تھا، جو اعراز کی نظروں سے چھپا نہیں رہا تھا۔ اعراز کے آتے ہی عافیہ چپکے سے کمرے سے نکل گئی تھی۔ یہ پاگل انسان جاننا چاہ رہا ہے کہ تم کس رنگ کی رخصتی کی ڈریس لوگی۔ اب وہ چیئر گھسیٹ کر اس کے سامنے ہی بیٹھ گیا تھا۔ جب رخصتی ہی نہیں ہوگی تو ڈریس کی رنگ کا کیا کرنا؟ وہ بے خوف لہجے میں بولتے اعراز کو تپا گئی تھی۔ کیوں نہیں ہوگی رخصتی؟ اعراز کا سوال تیار تھا۔ کیونکہ نکاح میری مرضی سے نہیں ہوا تھا، ہانی خفگی سے بولی۔ 3 بار قبول ہے کا اظہار تو تم نے غالباً اپنی ہی زبان سے کیا تھا نا، یا وہ بھی کسی نے گن پوائنٹ پر کروایا تھا؟ بولو۔ وہ ایک جھٹکے سے چیئر سے اٹھتا ہوا دہاڑا تھا۔ بولو، جواب دو۔ اس کی دہاڑ سے ہانی بیڈ کے کونے سے جا لگی تھی۔ میں آپ کی جواب دہ نہیں ہوں، حوصلہ کر کے بولی۔ تم صرف اور صرف میری ہی جواب دہ ہو، سمجھی یا سمجھاؤں؟ اعراز اب اس تک پہنچ چکا تھا اور اس کے ریشمی بالوں کو اپنی مٹھی میں جکڑے ہانی کے کان میں زہر اگل رہا تھا۔ میرے بال چھوڑیں۔ وہ روتی ہوئی اپنے بال چھڑانے کی کوشش کرتی بولی تھی، ساتھ ہی آنسو پینے کی کوشش بھی کر رہی تھی، کیونکہ جانتی تھی اگر ایک قطرہ آنسو بھی اس ہٹلر کو نظر آ گیا تو سزا اور بھی بڑھ جانی ہے۔ مگر اس معصوم ہانی کو کون سمجھائے کہ رخصتی سے انکار نے اس شیر کے غصے کو آگ دکھا دیا ہے۔ ویسے بھی وہ شیر کے غصے کا شکار بنتی رہتی تھی، لیکن تب کے غصے میں اور اب کے غصے میں بہت سارا فرق تھا۔ آپ کچھ بھی کر لیں مگر میرا انکار اقرار میں نہیں بدلے گا۔ ہانی کے اس جواب نے تو اعراز کو جلتے انگاروں پر دھکیل دیا تھا۔ ٹھیک ہے پھر اب تم انکار کر کے دکھاؤ۔ اعراز اسے گھسیٹتے ہوئے باہر لے جانے لگا۔ کہاں لے جا رہے ہیں مجھے؟ ہانی چیختی ہوئی بولی تھی۔ اب بھی وہ اسے گھسیٹ رہا تھا۔ کیا ہوا بچی، تم اس طرح ہانی کو کہاں لے جا رہے ہو؟ راستے میں ہی بی جان مل گئی تھی۔ بی جان سمجھ لیں اس کی رخصتی ہو گئی۔ جب ایک کمرے سے دوسرے کمرے میں ہی جانا ہے تو اتنے تام جام کیوں؟ وہ بی جان کے پاس رکتا ہوا بولا تھا۔ پتہ ہے کتنے ارمان تھے میرے رخصتی کو لے کر؟ نکاح تو جلدی میں ہو گیا تھا، سوچا تھا سارے ارمان رخصتی میں ہی نکال لوں گی۔ بی جان افسوس سے بولی۔ کوئی بات نہیں بی جان، یہ سارے ارمان آپ عافیہ کے شادی میں نکال لیجیے گا۔ اب وہ ہانی کو کندھے سے تھامے شرافت سے بی جان کو کہہ رہا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ ساری شرافت اس اعراز پر ہی ختم ہو گئی ہو۔ ٹھیک ہے بیٹا، جیسے آپ کی مرضی، چلو تمہاری امانت تمہارے حوالے۔ میں تو خوش ہوں، بس تم ہماری ہانی کو خوش رکھنا۔ بی جان بولتی ہوئی اس کے سر پر دعاؤں والے ہاتھ پھیرتی آگے بڑھ گئی، یہ جانے بغیر کہ انہوں نے ہانی کو اپنے پوتے کے حوالے نہیں بلکہ کسی جلاد کے حوالے کر دیا ہے۔ اب تو ہائی کمان کی اجازت بھی مل گئی ہے، کون روکے گا مجھے تمہیں اپنے کمرے میں لے جانے سے؟ اب افسوس ہو رہا ہوگا کہ کاش پہلے ہی مان جاتی تو پوری عزت سے رخصت ہوتی ہے نا؟ وہ اپنے لبوں پر دل جلانے والی ہنسی لیے پوچھ رہا تھا۔ ہانی کا تو دل کر رہا تھا اگر اس کے بس میں ہوتا تو وہ پہلی فرصت میں اعراز احمد کا گلا دبا دیتی۔ میرا گلا دبانے کا سوچ رہی ہو کیا؟ ایک ہاتھ سے اس کے بازو کو پکڑے دوسرے ہاتھ سے اس کے گلے پر انگلی پھیرتا بولا۔ نہیں، اپنی چوڑی پکڑے جانے پر ہانی نے اپنی نگاہیں جھکا لی تھی تاکہ کوئی دوسری چوڑی نہ پکڑی جائے۔ اف خدا، اس سر پھرے کا کیا کروں؟ یہ تو میرے دل کو بھی نہیں چھوڑ رہا۔ اب وہ اپنے رب سے دعائیں کر رہی تھی۔ تو فرینڈس پلیز آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اب آگے کے پارٹ کے لیے ملتے ہیں کل، اور میرے ساتھ بنے رہیے اور بتائیے میرے ناول کے یہ پارٹس آپ کو کیسے لگے۔ پلیز کامنٹس کیجیے۔ کیا اعراز کا کریکٹر اچھا ہے یہ بتائیے، یا پھر ہانی بہت زیادہ معصوم ہے؟ کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں کل۔ تھینکس فار واچنگ۔